अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं अतीकुर रहमान। उम्मीद करता हूं आप सभी खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का मौजू इस्तिग़फ़ार और वज़ू की फ़जीलत, जो इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में मैं कुरान और अहादीस की रोशनी में बयान करूंगा। नाजरीन, इस्तिग़फ़ार और वज़ू ये दोनों नेक आमाल गुनाहों की बख्शिश, दराजात की बुलंदी और बेहिसाब अजर व सवाब हासिल करने के बेहतरीन असबाब हैं। नाज़रीन, वज़ू से इंसान की ज़ाहिरी और बातिनी सफाई हो जाती है। और नाज़रीन, इस्तिग़फ़ार गमों, परेशानियों और गुर्बत से निजात और रिज़्क़ में बरकत व इजाफ़े का एक बेहतरीन सबब है। तो नाज़रीन, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम होने वाली है, तो इसलिए आपसे यही गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को बगैर स्किप किए मुकम्मल देखें। तो चलिए आज की हमारी इस मुख्तसर से वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, तर्जुमा, ए ईमान वालो, जब नमाज के लिए खड़े होना चाहो तो अपने चेहरे को और अपने हाथों को कोहनियों समेत धो लो और अपने सरों का मसा करो और अपने पाँव टुखनों समेत धो लो। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत उमर बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा वज़ू करता है और अपने हाथ धोता है तो उसके हाथों से गुनाह गिर जाते हैं। फिर जब अपना चेहरा धोता है तो उसके चेहरे से गुनाह गिर जाते हैं। फिर जब अपने बाजू धोता है और अपने सर का मसा करता है तो उसके बाजुओं और सर से गुनाह गिर जाते हैं। तो उसके बाजुओं और सर से गुनाह गिर जाते हैं। फिर जब अपने पाँव धोता है तो उसके पाँव से गुनाह गिर जाते हैं। नाज़रीन, अल्लाह पाक ने हमारी बख्शिश के लिए बेशुमार असबाब पैदा किए हैं, जिनमें से एक सबब वज़ू है। नाज़रीन, जो बंदा हर वक्त बावज़ू रहता है तो उसके पिछले गुनाह भी अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देता है और वो अल्लाह के हुक्म से आइंदा भी गुनाहों से महफूज रहता है। क्योंकि जब बंदा वज़ू के दौरान अपने हाथ, बाजू, पाँव और चेहरा धोता है और अपने सर का मसा करता है तो इन वज़ू वाले आज़ा से उसने जो भी गुनाह किए होते हैं अल्लाह पाक उन्हें मुआफ़ फरमा देता है। तो इस तरह वज़ू करने से इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। और नाज़रीन, जब बंदा बावज़ू होता है तो शयातीन उस पर गालिब नहीं हो पाते और उसका ज़्यादातर वक्त अल्लाह पाक के ज़िक्र में गुज़रता है। नाज़रीन, वज़ू से ज़ाहरी और बातिनी दोनों इक़साम के मैल कुचैल से बंदा पाक हो जाता है। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स जब वज़ू करता है और अच्छी तरह वज़ू करता है फिर मस्जिद में आता है, उसे नमाज के अलावा कोई और मकसद घर से नहीं निकालता, जो कदम भी उठाता है उसके बदले अल्लाह ताला उसका एक दर्जा बुलंद फरमाता है और एक गुनाह मुआफ़ करता है, हत्ता कि वो मस्जिद में दाखिल हो जाता है। नाज़रीन, वज़ू दराजात की बुलंदी, गुनाहों की बख्शिश और बेहिसाब अजर व सवाब हासिल करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। जब बंदा खूब संवार कर अच्छी तरह वज़ू करके सिर्फ नमाज अदा करने की गरज से मस्जिद में आता है तो उसके हर कदम के बदले अल्लाह पाक उसके गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है, उसके दराजात को बुलंद कर देता है और उसे बेहिसाब अजर सवाब भी अता फरमाता है। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है, मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन बुलाए जाएंगे जबकि वज़ू के निशानात की वजह से उनकी पेशानियाँ और हाथ पाँव चमकते होंगे। अब जो कोई तुम में से अपनी चमक बढ़ाना चाहे तो उसे बढ़ाए। नाज़रीन, एक और हदीस मुबारक है, हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा हौज़ एला से लेकर अदन तक के फासले से ज़्यादा तवील व अरीज़ है। कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, उसके बर्तन सितारों की तादाद से ज़्यादा हैं, उसका रंग दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा है। कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं लोगों को उससे हटाऊंगा
جس طرح آدمی اپنے ہوش سے بیگانے اونٹوں کو ہنکا دیتا ہے۔ عرض کیا گیا اللہ کے رسول کیا آپ ہمیں پہچان لیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، تم میرے پاس آؤ گے تو وضو کے نشان سے تمہارے چہرے اور ہاتھ پاؤں چمک رہے ہوں گے، یہ علامت تمہارے سوا کسی اور کی نہیں ہوگی۔ ناظرین، ہمارے وضو والے اعضاء قیامت کے دن چمک رہے ہوں گے، اور اسی علامت کی وجہ سے اللہ کے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت یعنی ہماری پہچان ہوگی، اور یہ علامت ہمارے سوا کسی اور امت کی نہیں ہوگی۔ تو ناظرین، اب میں امید کرتا ہوں کہ ان احادیث مبارکہ اور قرآن مجید کی آیت مبارکہ کے ترجمے کو ملاحظہ کرنے کے بعد آپ کو وضو کی اہمیت و فضیلت اچھی طرح سے معلوم ہو گئی ہوگی۔ تو چلیے اب قرآن و احادیث کی روشنی میں استغفار کی اہمیت و فضیلت کے متعلق آپ کو بتاتا ہوں۔ ناظرین، اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، ترجمہ: جس نے توبہ کر لی اور نیک عمل کیا تو اس نے اللہ کی طرف رجوع کیا جو رجوع کا حق تھا۔ ناظرین، حدیث مبارکہ ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص استغفار کی پابندی کرے تو اللہ تعالیٰ اسے ہر غم سے نجات دیتا ہے، اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے، اور اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کو گمان نہیں ہوتا۔ ناظرین، ایک اور حدیث مبارکہ ہے، حضرت اغر المزنی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں، اللہ کے حضور توبہ کرو، کیونکہ میں دن میں 100 مرتبہ اللہ کے حضور توبہ کرتا ہوں۔ ناظرین، استغفار اللہ پاک کا قرب اور رضا حاصل کرنے، گناہوں کی بخشش، تنگ دستی، غربت، غموں اور پریشانیوں سے نجات اور رزق میں برکت و اضافے کا ایک بہترین سبب ہے۔ جو بندہ روزانہ پابندی سے استغفار کرتا ہے تو اللہ پاک اسے ایسی جگہوں سے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ ناظرین، ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سب سے بڑھ کر عبادت گزار، شکر گزار اور اللہ کے سب سے زیادہ محبوب بندے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کبھی کوئی گناہ نہیں ہوا، لیکن پھر بھی دن میں 100 مرتبہ اللہ کے حضور توبہ کرتے تھے۔ لیکن ناظرین، ہم تو گناہ گار لوگ ہیں، ہم نے تو بہت بڑے بڑے گناہ کر رکھے ہیں، ہمیں تو ہر لمحہ توبہ استغفار کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی مختصر سی ویڈیو جس میں میں نے قرآن و احادیث کی روشنی میں وضو اور استغفار کی اہمیت و فضیلت بیان کی۔ تو ناظرین، اس لیے ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ وضو کرنے کی عادت اپنائیں اور ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کریں، اپنا زیادہ سے زیادہ وقت اللہ پاک کی عبادت میں گزاریں اور اللہ کے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام بھیجیں اور زیادہ سے زیادہ استغفار کیا کریں تاکہ ہمارا ایمان محفوظ رہے۔ اور اگر زیادہ نہیں کر سکتے تو روزانہ صبح و شام کم از کم 100 مرتبہ تو استغفار کا وظیفہ ضرور کریں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ اے اللہ پاک، ہمیں ہر وقت باوضو رہنے اور کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، اے ہمارے رب، ہمارے پچھلے تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما اور آئندہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھا کریں۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی مختصر سی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ کر دوسرے لوگوں کو شیئر ضرور کریں۔ تو ناظرین، اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔